बाबाए उर्दू। जॉन एलिया। 16वीं अगस्त बुध का दिन। आज हमने एक जनाजा उठाया, एक पूरी नस्ल का जनाजा। आज हमने एक मैयत दफन की है, एक पूरे दौर की मैयत। बाबाए उर्दू क्या मर गए, एक मुकम्मल अहद मर गया, एक मुफस्सल तारीख दफन हो गई। अब उनकी यादें रह गई हैं, वो दिन जो अब कभी ना आएंगे। आज उर्दू का अजीम खानवादा, अजीम जलील खानवादा सोगवार है। अजीम उर्दू सोगवार है। अब्दुल हक एक फ़र्द का नाम नहीं था, एक सदी का नाम था। मरने वाले, तेरे साथ एक पूरी सदी की नब्ज़ डूब गई है। इस हादसे को बर्दाश्त करने के लिए दिलों में कई दिन से हिम्मत पैदा करने की कोशिश की जा रही थी। महसूस होता था जैसे लम्हात की सांस उखड़ रही है, वक्त की नब्ज़ें डूब रही हैं, और फिर वक्त की नब्ज़ें डूब गईं। उर्दू एक अजीम ज़बान ही नहीं, एक ज़िंदा व तवाना तहरीक भी है। लेकिन जिसने इसे तहरीक बनाया वो सिर्फ अब्दुल हक की ज़ात थी। लोग मरते हैं तो मकान, जायदाद, औलाद और असासा छोड़कर मरते हैं, लेकिन अब्दुल हक ने अपने बाद क्या छोड़ा? ना उनका कोई घर है, ना जायदाद, ना बीवी बच्चे। ये कोई मजाक नहीं कि एक शख्स सिर्फ एक मकसद, एक नस्बुल-ऐन और एक तहरीक के लिए पूरी ज़िंदगी वक्फ कर दे। इंसान की कुछ ज़ाती ख्वाहिशें भी होती हैं, एक शख्सी ज़िंदगी भी होती है, मगर अब्दुल हक की ना कोई ज़ाती ख्वाहिश थी, ना कोई शख्सी ज़िंदगी। बस एक ही ख्वाहिश और एक ही ज़िंदगी थी, जो उर्दू और तरक्की उर्दू की इबारत है। सुबह होती है, लोग अपने घर से निकलते हैं और सूरज डूबते वापस आ जाते हैं। अपना घर, जो समाज की तंजीम के बाद से आज तक फ़र्द के लिए ज़िंदगी का सबब से ज़्यादा दिलकश नुक्ता रहा है। लेकिन ज़रा इस शख्स का तसव्वुर कीजिए जिसने होश संभालने के बाद से मरते दम तक महज इज्तिमाई और दफ्तरी ज़िंदगी बसर की। जलसों, महफिलों और मजलिसों के इख्तिताम के बाद इसके साथी इससे रुखसत होकर अपने अपने घरों को जाते, जहां उनके घर वाले उनके मुंतज़िर होते। और अब्दुल हक एक ऐसी इमारत में दाखिल होते जहां सिर्फ किताबें होती, कागजात होते और एक सुकूत होता, जिसके साथ एक कतअन गैर ज़ाती और गैर शख्सी मकसदियत की ज़िंदगी बसर की जाती। क्या ये इस ज़िंदगी का जहाज़ नहीं था जो कब्र के अंधेरों में गुम हो गई है, हमेशा के लिए खो गई है? हमें बाबाए उर्दू की खातिर अब्दुल हक को बिल्कुल ही फरामोश नहीं कर देना चाहिए, इसलिए भी कि ख़ुद बाबाए उर्दू ने कभी अब्दुल हक का ख्याल नहीं किया। उन्होंने उस शख्स के बारे में कभी नहीं सोचा जो अपनी तमाम हैसियतों से पहले बहरहाल एक इंसान था। अंजुमन तरक्की उर्दू के मरहूम सदर को उर्दू के अलावा ना किसी चीज़ का गम था और ना किसी चीज़ की खुशी। अजीम था वो दिल जो अपने लिए कभी नहीं धड़का, अजीम था वो जहन जिसने अपने लिए कभी नहीं सोचा। यह दौर बड़ा ही कातिल दौर है। इस दौर में इक़दार मर रही हैं, एतबारात बदल रहे हैं। अजीब दौर है कि जिसमें ना कोई रंग चढ़ता है, ना कोई नक्श बैठता है। शख्सियतें उभरती हैं और डूब जाती हैं। नए लोग सामने आते हैं और जल्द ही पुराने हो जाते हैं। जिन लोगों ने इस सदी के रबे अव्वल में होश संभाला था, वो आज ज़हनी और नफ्सियाती तौर पर हालात का साथ नहीं दे पा रहे। मगर वो अब्दुल हक जो 20वीं सदी के ज़हूर के वक्त पूरे 30 साल के थे, जिन्होंने 19वीं सदी के जुलूस को अपनी आंखों से उफक में डूबते देखा था, वो मरते वक्त भी ज़हनी तौर पर उतने ही जदीद, उतने ही ताज़ा और उतने ही जवान थे जितने आज से 70 साल पहले। यही नहीं, बल्कि उन्होंने इस दौर की जदीद तहजीबी कदरों की पेशवाई और रहनुमाई का फ़र्ज़ अंजाम दिया। जो लोग इनसे 2-3 साल छोटे थे, वो इनके सामने अंदाज़े फ़िक्र के एतबार से बूढ़े नज़र आते थे। वो कुव्वत व हयात का एक आतिश कदा थे जो मरते दम तक रोशन रहा, और जिससे इस अहद के नौजवान शऊर ने ताबिश व तवानाई का इक़्तिबास लिया। सोचे तो सही, इनके सामने कितनी तहरीकों ने जन्म लिया, परवान चढ़ी और अपनी उम्र पूरी करके ख़त्म हो गईं। वो तारीख़ की एक जीती जागती दस्तावेज़ थे जिसका शिराज़ा हमेशा के लिए बिखर गया। वो कई माजियों का हाल और कई हालों का मुस्तकबिल थे। आज जिस नौजवान नस्ल ने उनका जनाजा उठाया है, उनके गम में स्याह निशान बुलंद किए हैं। वो जानती है कि उनकी ज़ईफ़ी इसके नौजवान वलवलों के लिए कितनी बड़ी उम्मीदगाह थी। उन्होंने मरते मरते भी इस नस्ल को एक नारा दिया, उर्दू यूनिवर्सिटी का नारा, जो हमारी तहजीब और हमारे मौजूदा समाज का सबसे ज़्यादा दानिश अफरोज़ और हयात आफरी नारा है।
وہ آنسو ہمیشہ بے لوث ہوتے ہیں جو نوجوانی نے کسی بڑھاپے کے لیے بہائے ہوں۔ عبدالحق کے جنازے پر ہمارے طلباء کے محترم اور باشعور طبقے نے جو آنسو بہائے ہیں، ان کی صداقت اور معصومیت عبدالحق کی عظمت کا مؤثر ترین اعتراف ہے۔ اس دور میں کتنے ہی عالی شان اور بالا نشین لوگ مر گئے، لیکن نئے عہد کے ذہن نے ان کے بارے میں سوچا تک نہیں، اس لیے کہ وہ زندگی کی قوت و حرارت کھو چکے تھے۔ لیکن عبدالحق مرے تو ایسا محسوس ہوا جیسے نوجوانوں کے درمیان سے ان کا ایک نوجوان ساتھی اٹھ گیا ہے، جو ان کے قومی ضمیر اور تہذیبی شعور کا رہنما تھا۔ ان کے طریقہ کار سے بہت لوگوں کو اختلاف ہو سکتا ہے، ان سے بہت سی غلطیاں اور کوتاہیاں بھی سرزد ہوئی ہوں گی، لیکن کیا یہ کوتاہیاں اور غلطیاں اس سماج میں قابل معافی نہیں ہیں، جس میں ایک محدود طبقے کو چھوڑ کر تمام افراد کی زندگی صرف غلط کاریوں اور کوتاہیوں سے عبارت ہے، جنہوں نے اس مقصد کے بارے میں کبھی سوچا تک نہیں جس کے لیے عبدالحق نے اپنی ساری زندگی تج کر دی۔ آج کون ہے جو یہ کہہ سکے گا کہ مولوی عبدالحق نے تحریک اردو کے مفاد کو داؤ پر لگا کر ایک موقع پر فلاں شخصیت یا فلاں جماعت سے سمجھوتا کر لیا تھا؟ کون ہے جو اس کے ادنا امکان پر بھی سوچ سکے؟ علم و دانش کی عظمت کا احساس جس قدر عبدالحق میں تھا، وہ بہت کم لوگوں میں پایا جاتا ہے، اور اس کے اظہار کو وہ اپنا فرض سمجھتے تھے۔ انہوں نے ارباب دولت کو کبھی اہمیت نہیں دی، یہی نہیں بلکہ وہ اس طبقے کے ساتھ ہمیشہ تحقیر آمیز انداز سے پیش آتے تھے۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ آج تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ علم و فن کے نمائندوں نے صرف دولت و اقتدار کی چاپلوسی اور کاسہ لیسی کو اپنا وظیفہ قرار دے لیا ہے۔ مرنے والے میں بڑی خوبیاں تھیں، بڑے پہلو تھے۔ کسی ایک شخص کو کسی سماج کے لسان ارتقاء میں کبھی اتنی اہمیت حاصل نہیں ہوئی جتنی اہمیت اردو سماج کے ارتقاء میں عبدالحق کو حاصل ہے۔ اگر ہم ان کے 50 سال سرگرمیوں کی نفی کر کے اردو زبان کا تصور کریں تو محسوس ہوگا کہ ہم نے کئی نسلوں کی نفی کر دی ہے۔ اس طرح عبدالحق کی موت پر ہم ایک فرد سے نہیں، کئی نسلوں سے بچھڑ گئے ہیں۔ اب آخر میں مولوی صاحب کی سب سے بڑی خواہش یہ تھی کہ اردو یونیورسٹی قائم ہو جائے۔ وہ فرمایا کرتے تھے کہ اردو یونیورسٹی صرف ایک یونیورسٹی ہی نہ ہوگی، بلکہ وہ اپنے وسیع ترین اطلاق کے اعتبار سے علم و دانش کی ایک پرسکون بستی ہوگی، ایک سماج ہوگا جہاں قوم کے ذہنی ارتقاء کے لیے خالص تحقیقی، تخلیقی، علمی اور سائنسی فرائض انجام دیے جائیں گے۔ افسوس کہ یہ دانش آباد ان کی زندگی میں تعمیر نہ ہو سکا۔ دراصل یہ وہ کم سے کم مطالبہ تھا جو ایک آزاد اور خود مختار سماج اپنی تہذیبی امنگوں اور قومی تمناؤں کی پیہم ناکامیوں سے عاجز آ کر پیش کر سکتا ہے۔ ویسے اصل مطالبہ تو یہ ہے کہ مغربی پاکستان کی ہر یونیورسٹی کو اردو یونیورسٹی ہونا ہی چاہیے، مگر کیا کیا جائے کہ یہ کم سے کم مطالبہ بھی ان کی زندگی میں پورا نہ ہو سکا۔ یہ مطالبہ جو 19ویں صدی کے کسی ہندوستانی یا پاکستانی گاؤں یا قصبے میں نہیں، بلکہ 20ویں صدی میں پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کے ایک آزاد اور خود مختار سماج کے سامنے پیش کیا گیا تھا۔ بہرحال جو کچھ ہوا وہ ہوا، لیکن اب تو ہمیں اس کوتاہی کی تلافی کر ہی دینی چاہیے۔ آخر اب کس بات کا انتظار کیا جا رہا ہے؟ اس فرض کو انجام دینے کا سب سے زیادہ آسان طریقہ یہ ہے کہ حکومت مغربی پاکستان کی کسی بھی یونیورسٹی کو اردو یونیورسٹی کی حیثیت دے دے۔ مالی نقطہ نظر سے بھی مسئلے کا بہترین حل یہی ہے۔ گویا یہ وہ یونیورسٹی ہوگی جس کے قیام کا خواب بابا اردو نے دیکھا تھا۔ اس طرح برسوں کا کام مہینوں میں مکمل ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد اس کام کو بتدریج آگے بڑھایا جائے تائیں کہ مغربی پاکستان کی ہر یونیورسٹی اردو یونیورسٹی کے ایک قالب میں ڈھل جائے۔ ان باتوں کو ذہن کی خوش فعلیوں سے تعبیر نہ کیا جائے۔ یہ گفتگو اس تاریخی اور تہذیبی حقیقت پسندی کا ناگزیر نتیجہ ہے جس کے بغیر کوئی سماج صحیح العقل اور سلیم الحواس ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔